अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज और मैं हूं शहजाद इकबाल। प्रोग्राम के आगाज में आज मैं बात करना चाहूंगा आज़ादी सहाफत पर, फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ प्रेस के हवाले से मैं जरा बात करना चाहूंगा। हम आज़ादी सहाफत के नाम पर मीडिया में हर इशू पे बात करते हैं, चाहे टॉक शोज हो, चाहे अखबार हो, हर इशू पे बात होती है। सियासतदानों पे तनकीद होती है, हुकूमत के तर्ज हुक्मरानी पे तनकीद होती है। हम बात करते हैं फौज के किरदार पे कि कहाँ पे उनका किरदार ठीक था, कहाँ पे किरदार ठीक नहीं था। जो हसास इदारे हैं, सिक्योरिटी इदारे हैं, उनके इंटेलिजेंस लैब्स पे भी बात होती है, प्रोग्राम में उस पर भी बहस होती है। आला अदलिया के जो फैसले होते हैं उन पर भी बहस होती है कि फैसला ठीक है या फैसला ठीक नहीं है। इन तमाम इशूज़ पर हम मीडिया में बात करते हैं, लेकिन कल मीडिया का एक बड़ा ही अजीब किरदार हमारे सामने आया। एक बहुत बड़ी खबर थी, सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत अहम और बड़ा ऑर्डर था। ये ऑर्डर था सुप्रीम कोर्ट का बहरिया टाउन कराची के खिलाफ। सुप्रीम कोर्ट ने इस ऑर्डर में ये कहा था, ये हुक्म जारी किया था कि बहरिया टाउन जो है वो 5,886 एकड़ पर जो डेवलपमेंट है उसके काम को फौरी तौर पे रोक दे, क्योंकि एमडीए मली डेवलपमेंट अथॉरिटी ने जिस तरीके से इस लैंड को अलॉट किया गया है, जिस तरीके से इस जमीन को अलॉट किया गया है और कंसोलिडेट किया गया है, वो गैर कानूनी है। लिहाजा काम इस जमीन पे फौरी तौर पे रोक दिया जाए। ये बहुत बड़ी खबर थी, और ये बड़ी खबर सिर्फ इसलिए नहीं थी कि ये रियल स्टेट, बिगेस्ट रियल स्टेट पाकिस्तान का जो डेवलपर है बहरिया टाउन, उसके बारे में थी। ये खबर इसलिए भी बड़ी थी क्योंकि हजारों सैकड़ों लोगों की इन्वेस्टमेंट जो है इस प्रोजेक्ट में है और उनको ये हक हासिल था कि हकायक उनको बताए जाए, लेकिन मीडिया ने इस खबर को उस तरीके से नशर नहीं किया। ये खबर इसलिए भी बड़ी थी क्योंकि मामला है गैर कानूनी जमीन की अलॉटमेंट का, तो इसमें करप्शन का केस भी हो सकता है। इसको भी मीडिया ने नजरअंदाज किया। कल हमने अपने प्रोग्राम में इस पे बात की थी, हमारे न्यूज़ बुलेटिन्स में जो है इस स्टोरी पे, सुप्रीम कोर्ट के इस अहम ऑर्डर पे हमने बात की। और इसके अलावा भी एक दो चैनल्स हैं, चैनल 92 पे जो है इसमें इस पर प्रोग्राम किया गया, डॉन न्यूज़ पे इस पर प्रोग्राम किया गया। लेकिन इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने कल इस खबर का मुकम्मल बायकॉट किया। और सिर्फ कल नहीं, आज जब मैंने सुबह अखबारात उठा के देखे तो तमाम अखबार में ये खबर नहीं थी, ना पहले पेज पे, ना पिछले पेज पे, ना किसी सफ़े पे भी ये खबर नहीं थी, सिवाय न्यूज़ के जिन्होंने फ्रंट पेज पे इस खबर को शाया किया, सुप्रीम कोर्ट बार्स वर्क ऑन बहरिया टाउन लैंड अलॉटेड बाय मीडिया। ये खबर आज सिर्फ डॉन ने नशर की, इसके अलावा किसी और अखबार में ये खबर नहीं थी। ये मुकम्मल ब्लैकआउट हुआ। तो मेरा सवाल सिर्फ आज उन सहाफ़ियों से है जो कि आज़ादी सहाफ़त के अलमबरदार हैं, आज़ादी सहाफ़त के चैंपियन हैं और हमेशा आवाज़ बुलंद करते हैं कि वो अपने इदारों से सवाल ज़रूर करें और इस इशू पर सोचें कि क्या वजह है कि ये स्टोरी, ये अहम खबर कल थी और इस पे उन्होंने खबर देना ज़रूरी नहीं समझा, इसको जो है अपने अखबारात में शाया नहीं किया और इस पे किसी ने प्रोग्राम भी नहीं किया। ये सोचना ज़रूरी है हमारे लिए और सवाल उठाना भी ज़रूरी है कि इस अहम खबर को क्यों हमने कल ब्लैकआउट किया। अब आते हैं आज के इशूज़ पर। आज हम बात करेंगे रेंजर्स के इख्तियारात के हवाले से। सिंध हुकूमत और वफाकी हुकूमत आमने सामने है, मामला किस करवट बैठेगा इस पर बात होगी। इसके अलावा हसन निसार साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे बात होगी सिंध में होने वाली तब्दीली पे, सिर्फ चेहरे तब्दील हुए हैं या तर्ज हुक्मरानी में भी तब्दीली आएगी। और इसके अलावा बात होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान अवाम तहरीक का जो एहतजाज है, सड़कों पर निकलने का फैसला है, वो दुरुस्त है या नहीं। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में जुनैद जमशेद साहब हमारे साथ होंगे, जो आजकल हमें सड़कों पे कराची का कचरा साफ करते हुए नजर आते हैं। लेकिन सबसे पहले आज की बड़ी स्टोरी से आगाज करेंगे। रेंजर्स इख्तियारात से हम देख रहे हैं कि हुकूमत सिंध और वफाकी हुकूमत इस वक्त आमने सामने है। कल चौधरी निसार साहब ने बात की थी इस इशू के हवाले से कि रेंजर्स के इख्तियारात के मामले को सियासी फुटबॉल बनाया जा रहा है, लेकिन हम आपको बताएंगे हकीकत क्या है। फुटबॉल इसको कौन बना रहा है, सिंध हुकूमत बना रही है या वफाकी हुकूमत बना रही है। लेकिन पहले कल जो बात की थी चौधरी निसार साहब ने, वो आपको सुनवाते हैं और उस पर रद्द अमल किया था पीपल्स पार्टी का, मौला बख्श चांडियों का, वो भी आपको सुनाते हैं। अंडर 117 वो सिंध के लिए, वो सिर्फ कराची के लिए नहीं होता। और रेंजर्स पूरी सिंध में मौजूद है, इंटीरियर सिंध में मौजूद है। नोटिफिकेशन आने दें। अंडर 147 जो नोटिफिकेशन होता है वो फॉर होल ऑफ सिंध होता है। साहब ने फरमाया कि सिर्फ कराची में नहीं, पूरे सिंध में जो है मौजूद है रेंजर्स, और इस पर कल रद्द अमल दिया मौला बख्श चांडियो साहब ने। उन्होंने क्या कहा, सुनिए जरा। चौधरी साल खान साहब मेरे मोहतरम है, लेकिन अफसोस है उनके पास सियासत करने के लिए कोई मौजू नहीं है, कोई इश्यूज नहीं है। उनकी सारी सियासत सिंध गवर्नमेंट की मुखालफत की बुनियाद पर इमारत पे खड़ी हुई है। जब भी फरमान जारी करते हैं सिंध हुकूमत के लिए जारी करते हैं, मुझे नहीं समझाता है तर्फीक वाले माहौल में उनकी क्या अज़ाइम है जिनकी तकमील हो रही है। कराची के जो टारगेट ऑपरेशन है उनके तहत खुसूसी अख्तियारात दिए गए हैं, वो कराची तक महदूद है, वो कराची ऑपरेशन के हवाले से है। रेंजर की कार्रवाई का सिंध में किसी भी शहर में कोई बंदिश नहीं है।
वफाक का कहना है सिंध हुकूमत सियासत कर रही है और सिंध कहती है कि सिर्फ सिंध ही नजर आता है वफाक को और चौधरी निसार साहब को। इतलात ये भी है कि जो समरी सिंध हुकूमत ने भेजी थी रेंजर्स के इख्तियारात के हवाले से, उसको मुस्तरद कर दिया गया है, उस पर वफाक ने एतराज उठाया है। लेकिन सिर्फ मामला सिंध हुकूमत का नहीं है, सिर्फ जिम्मेदारी यहां पे सिंध हुकूमत की नहीं है, क्योंकि वफाक ने भी बहुत सारे काम करने हैं और अगर वफाक ये काम नहीं करती तो जो रेंजर्स के स्पेशल इख्तियारात हैं, खास तौर पे 90 दिन किसी भी शख्स को तहवील में रखने के, वो उनको नहीं मिलेंगे। वो कौन से इख्तियारात हैं? वो दो इख्तियारात हैं। एक मामला है पॉपा का, जो कि 14 जुलाई को कानून अपनी मुद्दत पूरी कर चुका है, मुद्दत खत्म हो चुकी है इस कानून की। 2 साल के लिए कानून बनाया गया था और 14 जुलाई को इसकी मुद्दत पूरी हो चुकी है। वफाक ने और असेंबली ने, यानी कि नेशनल असेंबली ने इस पर जो है एक्ट करना है, इस एक्ट को वापस पास करना है या इसमें तौसी करनी है, लेकिन वहां से हमें कोई इस वक्त जो है इकदाम नहीं नजर आ रहा। दूसरा मामला है एंटी टेररिज्म एक्ट का। एंटी टेररिज्म एक्ट में तरमीम की गई थी। इसका जो क्लॉज है AA11EEE, ये जो क्लॉज है इसमें तरमीम की गई थी। ये सनसेट क्लॉज जो है 2 साल के लिए डाला गया था, जिसके जरिए इख्तियार हासिल था रेंजर्स को कि वो 90 दिन तक किसी भी शख्स को तहवील में रख सकते हैं। ये भी 14 जून को खत्म हो चुका है। 14 जून को ये एक्ट खत्म हो चुका है। ये भी जिम्मेदारी वफाकी हुकूमत की बनती है, नेशनल असेंबली की बनती है कि वो अगर इस एक्ट में दोबारा तरमीम करना चाहते हैं या जो तरमीम हुई थी उसमें तौसी करना चाहते हैं तो ये उनकी जिम्मेदारी बनती है। लेकिन हम यहां पे देख रहे हैं कि वफाकी हुकूमत मुकम्मल तौर पे जो है जिम्मेदारी इस वक्त सिंध पर डाल रही है। तो फुटबॉल अगर खेला जा रहा है तो एक तरफ से तो नहीं खेला जा रहा, ये फुटबॉल दोनों तरफ से ही खेला जा रहा है। और एक और भी इशू है इसमें कि सिंध हुकूमत अभी भी इस बात पे ठन गई है कि हम सिर्फ अगर स्पेशल पावर्स देंगे तो वो कराची तक देंगे, पूरे सिंध तक नहीं देंगे, क्योंकि सिंध में वैसे हालात नहीं है, अंदरूनी सिंध में वैसे हालात नहीं है जैसे कि कराची में है। इस पर हम बात करेंगे। हमारे कराची के ब्यूरो चीफ असलम खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं और हम कोशिश करेंगे निसार खोड़ो साहब का भी नुक्ता नजर इस पे लें। असलम खान साहब, ये हम देख रहे थे कल जो चौधरी निसार साहब ने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पूरी जिम्मेदारी डाल दी उन्होंने रेंजर्स के स्पेशल पावर्स की। रेंजर्स के स्पेशल पावर्स की जिम्मेदारी उन्होंने डाल दी सिंध हुकूमत पे। लेकिन वफाक ने और नेशनल असेंबली ने जो एक्ट पास करना है, चाहे वो पोपा हो या एंटी टेररिज्म एक्ट में जो तरमीम है, वो तो वफाक का काम है। वफाक ने इनिशिएटिव लेना है और फिर असेंबली ने पास करना है उसको। जिसकी जो जिम्मेदारी है वो पूरी नहीं कर रहा, अपनी जिम्मेदारी भी दूसरे के सर पर डाल रहा है। इस सूरत हाल में ये कहा जा सकता है तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान एक्ट वफाक ने दिया, इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट में जो तरमीम होनी थी वो वफाक ने करनी है। उसके बाद आप सूरत हाल देखें कि शहजाद जो सिंध ने देना है वो भी देने पर तैयार नहीं है। अभी हम पहले बात भी कर रहे थे कि ऐसी एक जो तरबियत याफ्ता एक एहलकार हो, जो हथियारों से भी लैस हो, उसके हाथ में डंडा पकड़ाया जा रहा है सिक्योरिटी के लिए, और उसको ये कहा जा रहा है कि एक हल्के तक रहे, एक इलाके तक रहे, उससे आगे भी ना जाए। बड़ी अजीब सी सूरत हाल है। जिनको इख्तियार देना चाहिए वो इख्तियार देने पर तैयार नहीं, जहां जरूरत है इख्तियार की वो उसमें दिलचस्पी नहीं रख रहे, इसलिए कि अब उनके लगता यह है कि उनके मफादात पर जद पड़ रही है। पहले जब एमकेएम के खिलाफ ऑपरेशन हो रहा था, पीपल्स पार्टी खुलकर इसकी हिमायत भी कर रही थी, आगे बढ़कर इस ऑपरेशन के हक में दलाइल भी दे रही थी। अब वो चीज़ नजर नहीं आती है। लेकिन जहां तक बात आपने की कि वफाक को भी इस पर नोटिस लेकर के अमल करना चाहिए, अब हो सकता है कि अब इस पर अमल हो जाए। जब ये इशू को उठाया हमने, तो कहीं ऐसा तो नहीं है असलम खान साहब के वफाक सूबाई हुकूमत पे डालती है ब्लेम, सूबाई हुकूमत वफाक को ब्लेम करती है और बीच में मामू जो है वो मीडिया के जरिए किसी और को बनाया जा रहा है। बिल्कुल, जहां आपने इशारा किया वहीं उन्हीं को बनाया जा रहा है। लेकिन जाहिर है कि अब ये ज्यादा देर तक नहीं हो सकता, वो इतने भी मामू नहीं है, और ये कि जो बनाना चाह रहे हैं उन्हें भी अंदाजा हो ही जाएगा। अगर हम देखें, पहले भी जब रेंजर्स के बाद इख्तियारात नहीं थे, कराची की जब बात हुई थी तो एक हैदराबाद में कार्रवाई हुई, जो मतलब मुल्जिम रेंजर्स को चाहिए था उसने उठा लिया था। तो जब रेंजर्स को मिल जाएंगे इख्तियारात तो ये खुशफहमी रहेगी कि वो कराची तक रहेगी। खान साहब, अभी जो कल जो समरी की थी, लेट्स सपोज अगर वो वफाक मंजूर भी कर लेता है तो एक साल के लिए रेंजर्स सिंध में कायम हो जाएगी। दूसरा, जो 90 दिन के लिए स्पेशल पावर थे, उस स्पेशल पावर का भी ज्यादा फायदा नहीं होगा जब तक नेशनल असेंबली एंटी टेररिज्म एक्ट की वो जो तरमीम थी 1111EEE उसको दोबारा पास ना करे या उसमें तौसी ना करे। ये कानूनी जवाब है। खालिद अजीम साहब से भी इसी बात हुई थी जब हमारी थोड़ी देर पहले, यही बात है कि वो बात करेंगे उस पर कि इख्तियार जो असेंबली से मंजूरी जरूरी है, और उसके लिए फिर वफाकी हुकूमत की दिलचस्पी की हमने बात की, या उनकी जिम्मेदारी है वो पूरी करेंगे तो फिर ही इस पर अमल हो सकेगा। आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। ठीक है, दोनों तरफ से सियासत हो रही है। फुटबॉल अगर खेला जा रहा है रेंजर्स के इस अहम मामले पर, कराची की सिक्योरिटी के मामले पे, तो वो सिर्फ एक तरफ से नहीं हो रहा है। वफाक की भी अपनी जिम्मेदारी है, नेशनल असेंबली की अपनी जिम्मेदारी है और यकीनन सिंध हुकूमत की जिम्मेदारी है। देखते हैं कि आने वाले वक्त में इसमें क्या मजीद डेवलपमेंट होती है। एक ब्रेक लेंगे और इस ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे हसन निसार साहब। सिंध में होने वाली तब्दीलियां और पाकिस्तान अवामी तहरीक, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सड़कों पर निकलने के फैसले पर उनसे बात होगी। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन। इस सेगमेंट में हम बात करेंगे सिंध में होने वाली तब्दीली के हवाले से। क्या ये सिर्फ एक चेहरे की तब्दीली है या अब पीपल्स पार्टी ने ठान ली है कि हमने सिंध और कराची के हालात को बेहतर करना है? इसके अलावा बात होगी प्रोग्राम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान अवामी तहरीक और दीगर अपोजिशन पार्टीज जिन्होंने अब सड़कों पर निकलने का फैसला किया है हुकूमत के खिलाफ एहतसाब के लिए और इंसाफ के लिए। और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है प्रोग्राम में सीनियर तज्ज़ियाकार हसन निसार साहब ने। बहुत बहुत शुक्रिया हसन साहब प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए। प्रोग्राम का आगाज सर करेंगे सिंध के मामलात से। सिंध में हमने देखा है कि बड़ी तब्दीली आई है, चीफ मिनिस्टर को तब्दील कर लिया है, अब मुराद अली शाह साहब हैं। आप कैसा देख रहे हैं इसको? क्या सिर्फ चेहरा तब्दील किया है या आप समझते हैं कि पीपल्स पार्टी ने अब ठान ली है कि सिंध के हालात बेहतर करने हैं, गवर्नेंस के हालात बेहतर करने हैं और करप्शन का खात्मा करना है? देखें, जो उन्होंने अपनी प्रायोरिटीज डिटर्मिन की हैं या बताई हैं या लोगों के साथ शेयर की हैं कि जी जो क्लीन कराची और ग्रीन और तालीम और सेहत और अमन व अमान थिंग्स लाइक दैट, वो तो बड़ा खूबसूरत हैं, वो तो बहुत ही सेंसिबल है। जैसे पंजाब में मैं समझता हूँ कि बहुत ही ज़ालिमाना और अहमकाना किस्म का एटीट्यूड है कि पूरे शहर में खाक उड़ रही है। ये मेट्रोज और इस तरह के काम कर रहे हैं। सब सॉइल वाटर जो है वो तबाह हो रहा है, उसमें 4 to 6% आर्सेनिक जहर है, वो पानी में जा रहा है। तो उनकी प्रायोरिटीज़ तो मैंने लिख के भी अप्रिशिएट किया है, बहुत अच्छी। लेकिन ये कहने की हद तक है ना जी। अब जब तक कहते सीइंग इज़ बिलीविंग वाली बात है। सिंध में आज तक जो पीपल्स पार्टी झकें मारती रही है, उसके बाद इट्स वेरी डिफ़िकल्ट टू, मतलब मैं आई लव टू बिलीव कि बहुत अच्छा काम होगा, कराची साफ़ सुथरा होगा, खूबसूरत होगा। अमन व अमान वाली बात तो खैर उन्होंने अभी बीच में डाल दी है, वो इनके बस की बात नहीं है। वो तो सारा क्रेडिट उसका, जैसे ये दहशतगर्दी का सारा क्रेडिट बेसिकली फौज का इनिशिएटिव है, उन्होंने किया है, तो ये हम ही अपने खाते में डाल रहे हैं। सो मुराद अली शाह साहब का ये कहना है अमन व अमान, वो दैट इज़ नन ऑफ हिज बिजनेस। किताबी तौर पे तो है, चीफ मिनिस्टर, चीफ एग्जीक्यूटिव वगैरह उनका। बाकी अगर ये करते हैं तो भाई वो घोड़ा घोड़ा दूर ना मैदान दूर। अल्लाह करे, अल्लाह उनको बहुत कामयाब करे। वो जो क्लीन कराची और ग्रीन थर और बाकी सारी जितनी तालीम सेहत, अल्लाह करे। वो कूड़े का ढेर लगता है कराची, कम से कम टीवी स्क्रीन्स पे जब आप देखते हो कराची को तो रोना आता है जी। तो अल्लाह करे, वी वशम लक। लेकिन वो जब तक सामने नहीं आ जाता, एक तो है ना कि आप क्या सोच रहे हैं, आपकी ख्वाहिश क्या है। असल बात यह है कि आप में कैपेसिटी है उसको डिलीवर करने की, जो आप कमिट कर रहे हो। क्या तो जैसे इन्होंने भी दिया था 6 महीने में नाम बदल देना, लोड शेडिंग। बड़ा अहम सवाल है कि कैपेसिटी है या नहीं। नियत होना, बातें करना तो एक बात है, लेकिन हसन साहब कैपेसिटी है नहीं, ये अहम सवाल है। क्योंकि अब टाइम ज्यादा नहीं रह गया। 2018 से पहले अगर उन्होंने करके कुछ दिखाना है और खासतौर पे एक मैसेज भेजना है पंजाब में और केपी में भी कि देखें हमने एक मॉडल सूबा बना लिया, एक मॉडल शहर बना लिया, उसके लिए टाइम बहुत कम है। जी डेफिनेटली ठीक कह रहे हैं आप। सही। ये रेंजर्स वाला जो इशू है हसन साहब, इसमें तो हमने देखा है कि ऑलरेडी एक इसको मुतनाज़ा बना दिया गया है। रेंजर्स ने डिमांड की कि हमें सिर्फ कराची तक नहीं, हमें इख्तियारात जो स्पेशल पुलिसिंग पावर्स हैं वो सिंध तक भी दें। लोग यहाँ से भाग जाते हैं सिंध, हमें वहाँ पे भी कार्रवाई करने की जरूरत पड़ती है। लेकिन उस पर कॉम्प्रोमाइज किया है सिंध हुकूमत ने। और वैसे तो वो कहते हैं कि बड़ा अच्छा काम कर रही है रेंजर्स कराची में, लेकिन सिंध तक इख्तियारात नहीं वो देना चाहते, अंदरून सिंध तक। क्या वजह हो सकती है इसकी? वो बस सीधा क्या है, चोर हैं सीधी। मैं तो चूंकि डायरेक्ट आई डोंट मिन्स वर्ड्स, मैं आए बाएं शाय नहीं करता, मैं सीधी सीधी बात करता हूँ। चोर हैं, इनके बंदे हैं, इनके कारिंदे हैं, इनके टाउट्स हैं, इनके एजेंट्स हैं, इनके ब्रोकर्स हैं, पता नहीं क्या क्या है इनका। ये बिल्कुल पनामा वाला हाल है, बिल्कुल। ये बेसिकली एक कन्फेशनल स्टेटमेंट है जो वो कहते हैं हमने कानून के लिए पेश कर दिया अपने आप को। किधर पेश कर दिया? निकलते हो नहीं तुम। टर्म्स ऑफ रेफरेंस अभी तक फाइनलाइज नहीं हो क्या? तो वो ये बुनियादी तौर पे इतराफ़ जुर्म है। इसी तरह जब ये कहते हैं भाई अगर तुम्हारे हाथ साफ हैं, अगर वहाँ तुम लोगों के गुमाश्ते मौजूद नहीं हैं और तुम एक माफिया की तरह ऑपरेट नहीं कर रहे तो बिस्मिल्लाह। और फिर ये कैसा अजीबोगरीब सर्जरी है, ये किस टाइप का ऑपरेशन है? एक जिस्म है, आप कह रहे हो डॉक्टर को कि बस मुझे यहाँ तक ही तुमने ट्रीट करना है, खबरदार बियॉन्ड दिस नहीं करना। ये सुना है कभी आपने? ये कितनी अहमकाना बात है। ऑपरेशन सिंध
کراچی سندھ کی جان ہے، اس کا دل ہے، اس کو اسپیسیفک آپ کہہ رہے ہو کہ نہیں میں باقی کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگانی. جسم تو پورا سفر کر رہا ہوتا ہے نا. جب جسم کا کوئی ایک حصہ جو ہے تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے، اللہ معاف کرے کسی کو پتہ لگے جی فلاں چیز کا کینسر ہو گیا، کہتے تو یہی ہے فلاں چیز کا ہو گیا، پروسٹیٹ کا ہو گیا، جسم تو سارا ہی اس کی لپیٹ میں آ گیا ہوتا ہے. سو مطلب یہ کہنا کراچی کو نہ کرو، یہ بڑی مذاق خیز سی بات ہے. یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ کہو کہ بھی تم نے بغیر کسی چیز کے پانی میں اترنا اور گیلے بھی نہیں ہونا. میری سمجھ سے باہر ہے. جی اچھا حسن صاحب، اس میں ایشو یہ ہے کہ جب صرف کراچی تک محدود رکھتے ہیں اس آپریشن کو تو ایم کیو ایم شکوا کرتی ہے کہ آپ اس کو اندرون سندھ میں پھیلائیں. اندرون سندھ میں پھیلانے کی بات کرتے ہیں تو پیپلز پارٹی شکوا کرتی ہے کہ مسائل تو لا اینڈ آرڈر کے پنجاب میں بھی ہیں. وفاقی حکومت پھر پنجاب پہ کیوں نہیں پریشر ڈالتی کہ وہاں پہ بھی رینجرز کو جو ہے تعینات کیا جائے؟ چھوٹو گینڈ کا واقعہ ہمارے سامنے. بالکل سچی بات کر رہے ہیں آپ. ایم کیو ایم کہہ رہی ہے ٹھیک کہہ رہی ہے، پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے ٹھیک کہہ رہی ہے. یہ تو بات میں گھر بیٹھا کہہ رہا ہوں لاہور میں. لاجیکل ہے. سلیکٹو ہوگا تو ان کی اپنی انٹیگریٹی کے آگے کوسچن مارک لگے گا. اور یہ باتیں آپ نے تو پرٹیکولر ریفرنس ٹو ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کی ہیں. یہ تو اب پنجاب میں ڈسکس ہونا شروع ہو گیا ہے. واٹس گوئنگ آن؟ چھوٹو گینگ تھوڑی ہے ابھی. اور ٹی وی کی اسکرینوں پہ اتنا وحشیانہ تشدد کو پتہ نہیں رحیم یار خان کا کدھر کا وہاں کوئی گینگسٹر ہے، کوئی گنڈا ہے وہاں، سیاسی گنڈا ان لوگوں کا کوئی. اور جگہ جگہ اس طرح لاہور سے بچے اٹھ رہے ہیں، فلاں جگہ یہ ہو رہا ہے، فلاں جگہ یہ. ادھر کون سا ابھی چند دن پہلے مارے نہیں انہوں نے انکاؤنٹر میں بندے، دہشت گرد یہاں نہیں پکڑے گئے. اچھا سر، کراچی کے حوالے سے ایم کیو ایم کے بڑے ریزرویشنز بھی ہیں، خاص طور پہ ابھی آپ کو پتا ہے کہ نامزد میئر وسیم اختر صاحب کو جس طریقے سے اریسٹ کیا گیا. آپ کے خیال میں جو ہو رہا ہے اس وقت یہ ٹھیک ہو رہا ہے، انصاف ہو رہا ہے اور یہ ہو جانا چاہیے؟ لیکن یہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ ہمارے خلاف ایک سازش ہو رہی ہے اور انصاف ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، یہ آپ کے خیال میں درست ہے؟ دیکھیں یہ تو ملک کا غدار دوسرے کا شہید ہوتا ہے. یہ ایسٹ پاکستان جو سابقہ ایسٹ پاکستان جو ہمارا حصہ تھا آج کا بنگلہ دیش، وہاں پھانسیاں دے رہے ہیں نا وہ. یہاں آپ لوگ چیخ رہے ہیں یہ پاکستان کی بقا کے لیے، یہ اس کی سالمیت کے لیے، اس کے استحکام کے لیے اکٹھا رکھنے کے لیے. بھی نہیں، وہ آپ کے ہیروز ہیں، ان کے ویلنز ہیں. وہ اس کو اور طریقے سے دیکھ رہے ہیں. تو ایم کیو ایم اس کو اپنے نقطہ نظر سے دیکھ رہی. زندگی اسی چیز کا نام ہے نا جی. وہ اٹس ناٹ ویری نائس ٹو کوٹ اے فلم، کسی مووی کو کوٹ کرنا، لیکن گناہ بھی نہیں ہے، خیر اچھی بات بھی نہیں ہے. پتہ نہیں سم انڈین مووی تو باپ بیٹے کا آپس میں ڈائلاگ ہوتا ہے تو وہ اس کو کہتا ہے کہ یہ دیکھو میرے ہاتھ پہ کیا لکھا ہے. وہ کہتا ہے 6، وہ کہتا ہے مجھے ادھر نہیں، مجھے ادھر سے 6، وہ کہتا ہے 9. وہ اس طرف سے دیکھ رہا ہوتا ہے نا، کہتا ہے 9 ہے تو مجھے اس طرف سے 6 نظر آ رہا ہے. سو یہ چیزوں کو تو آپ اپنے حساب کتاب سے دیکھتے ہیں نا. ہمارا ہیرو کسی اور کا ویلن ہوگا. امیتابھ بچن کی فلم تھی کسی اور کا ویلن جس کا آپ اس وقت حوالہ دے رہے ہیں. جی اچھا مجھے نام نہیں یاد، لیکن یہ زندگی ہے، اس کو سمجھنے کے لیے، سمجھانے کے لیے میں نے یہ مثال دی ہے، بڑی خوبصورت ہے. آپ اس سینڈ پہ ہو، آپ چیزوں کو اور طریقے سے دیکھ رہے ہیں. میں اس سینڈ پہ ہوں، میں اور طریقے سے. اصل بات یہ ہے جو خود اتھارٹیز کو، متعلقہ لوگوں کو، رینجرز کو سمجھنی چاہیے کہ بھئی یہ جو سوال اب جگہ جگہ زیر بحث ہے، تو کیا یہ مناسب بات ہے کہ یہ سوال جو ہے یہ سپریڈ کرتا چلا جائے کہ جی پنجاب میں دودھ کی نہریں بہ رہی ہیں، آپ وہاں کچھ نہیں کر رہے اور سارا زور آپ کا لے دے گے وہ کراچی. اس حوالے سے آج ایک اپڈیٹ بھی آئی تھی کہ وفاق نے ویسے ہی جو سندھ حکومت کی طرف سے سمری آئی تھی اس کو ریجیکٹ کر دیا. اب دیکھنا ہے کہ یہ معاملہ آگے کیسے بڑھتا ہے. لیکن سر ایک اور ایشو ہے جس پہ نقطہ نظر مختلف ہے. پاکستان عوامی تحریک، پیپلز پارٹی، پاکستان تحریک انصاف، یہ جماعتیں سمجھتی ہیں کہ نون لیگ جو ہے وہ پاناما لیکس کا احتساب نہیں کر رہی اور اب وقت آ گیا خاص طور پہ پی ٹی آئی اور پاکستان عوامی تحریک کہ ہم سڑکوں پہ نکلیں، احتجاج کریں، تحریک احتساب شروع کریں. پاکستان عوامی تحریک کا اپنا ایک معاملہ ہے، ماڈل ٹاؤن میں انصاف نہیں بولا، وہ قصاص کے لیے نکلنا چاہ رہے. لیکن نون لیگ کہتی ہے کہ یہ نکل رہے ہیں ہمیں گرانے کے لیے، اور ہمیں گرائیں گے تو جمہوریت کو بھی نقصان ہو سکتا ہے، جمہوریت ڈیریل ہو سکتی ہے. دیکھیں بات سنیں، جمہوریت ہوگی تو ڈیریل ہوگی. فراڈ ہے بہت بڑا. چند خاندان نہیں، وہی خاندان ہے. دیکھو نا ایک خاندان چپکا ہوا ہے.
80 سے ارلی 80 سے 81 80 میں لگ بھگ یہ کونسلر بننے قابل نہیں تھے اور نہیں بن سکے تھے. مارشل لاء کی بات کرتے ہیں, ڈی ریل ہو جائے گی, مارشل لاء ہو جائے گا. مارشل لاء کی تو پیداوار ہو, ورنہ آپ اور تیسری بار وزیر اعظم مذاق ہے. یہ جنرل ضیاء الحق کو, جنرل جیلانی کو دعائیں دیں. سو بہرحال ڈی ریل تو وہ چیز ہوگی نا جی جو ہوگی. یہ خاندانی موروثیت, گند بلا, پیسہ, دھانس, دھاندلی, یہ ای ڈے کی ٹیکنالوجی, الیکشن ڈے کی وہ واردات کی, اس کے بعد کیا ہے لوکل باڈی سے نفرت کرنا ہی پڑ جائے تو اس کو معذور کر کے آتماؤں کاٹ کے ان کے ویسے جیسے دکھا کے نہیں معذوروں کو بھیک مانگتے لوگ. یہ ٹوٹل فراڈ ہے. اس میں کون سی چیز ہے ڈیموکریسی والی جی؟ مجھے ایک بات بتائیں, میں ہمیشہ یہاں اس ملک میں بات سنیں, ڈیموکریسی کی بات کون کرتا ہے؟ یا تو وہ جاہل ہے, یا وہ معصوم ہے, سادہ ہے, ان پڑھ ہے, یا وہ لوگ ہیں جن کو اس جمہوریت میں چھچڑے بوٹیاں ہڈیاں ملتی ہیں جو بینیفیشری ہیں اس کے. وہ تو کہیں کہ اس کا استحکام ہونا چاہیے. میں کیوں کہوں بھائی؟ میں اپنی بات نہیں کر رہا, میں کامن مین کی بات کر رہا ہوں, مین آن دا اسٹریٹ. وہ تو بینیفیشری اس کا نہیں ہے, وہ اس کی حفاظت کیوں کرے؟ وہ اس کو کیوں اس کے استحکام کی دعائیں مانگے؟ بھائی وہ مانگیں جن کی لاٹریاں لگی ہوئی ہیں, جن کو لیگل برائبز مل رہی ہیں, رشوتیں مل رہی ہیں, ان کو نوکریاں ملی ہوئی ہیں. الیکشن ڈے کا نام نہیں ہونا چاہیے. ایک الیکشن کی ایکسرسائز کو آپ جمہوریت نہیں کہہ سکتے. ایک رویہ ہوتا ہے جمہوریت, ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جمہوریت بھی ایوالو ہوتی ہے, ایک ایولیوشن پروسیس ہے. تو آہستہ آہستہ جب یہ جمہوریت رہے گی پاکستان میں اور اس کو جو ہے ڈیریل نہیں کیا جائے گا تو آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ رویے بھی جو ہے حکمرانوں کے وہ بہتر ہونا شروع ہوں گے. اس کی امید نظر آتی ہے آپ کو؟ دیکھیں بات سنیں, یہ بات سنیں. امریکہ میں ایک لیکچر کے بعد مجھ سے کسی نے سوال کیا تو میں نے کہا بات سنو, جو ایوالو ہو رہی ہوں چیزیں تو وہ نظر آ رہی ہوتی ہیں. ایوالو ہو رہا ہے, یہ لفظ سن کے تو استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. بچہ ایوالو ہو رہا ہوتا ہے, نظر آ رہا ہوتا ہے. When things are in the making, you can see they are in the making. یہ تو 200 سال بعد بھی اگر آپ بنیادی تبدیلیاں نہیں لے کے آتے اس نظام میں, کیسے ایوالو ہو جائے گا؟ مجھے بتائیں. یہ پریکٹس ہے نا جی, اولی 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 اولی, یہ بری جمہوریت کا علاج ہے مزید جمہوریت. ان کے ڈائلاگ سنو دے رہے ہیں آپ. کیسے بھائی کسی میں جرت ہے وہ جینون میرٹ پہ ووٹ دے سکے؟ یہ ایک چودھری کا پروردہ ہوتا ہے کوئی دوسرے کا. میں 13 سال رہا ہوں اپنے فارم ہاؤس پہ, ابھی ہمیں شفٹ کرنا پڑا بچوں کے ایجوکیشن ہوئے, تو مجھے پتا ہے وہاں کیا ہے. کوئی ووٹ نہیں دیتا. یہ جو میں جملہ بولتا ہوں یہ ووٹ لے کے نہیں چھین کے آتے, بیکاز آئی ہیو مائنیوٹلی آبزروڈ. اور وہ میں لاہور شہر سے باہر بات نہیں کر رہا, یہ جاتی عمرہ ان کے گھروں کے پاس. میں جس اپنے بیلی پور کی بات کر رہا ہوں میں اس کی بات کر رہا ہوں, سندر رائیون روڈ کے اوپر ہے. میں کوئی دور افتادہ پسماندہ قصبے کی بات نہیں کر رہا. وہاں لوگوں کر ہی نہیں سکتے. دیکھیں مجھے ایک بات بتائیں, آپ ایک سیکنڈ ذرا ہولڈ کریں پلیز. میرا ایک سوال ہے. لوور مڈل کلاس, اپر مڈل کلاس وغیرہ کے بچے, ڈاکٹرز, انجینئرز, پینٹرز, پوئٹس, رائٹرز, جرنلسٹ, جج, بیوروکریٹ, ادھر آئی ٹی میں, مطلب بتائیں مجھے کوئی فیلڈ بتائیں. ایگرونومسٹ بھی بن جاتے ہیں, جیولوجسٹ بھی بن جاتے ہیں, باٹنسٹ بھی بن جاتے ہیں. اسمبلیوں میں جاتے ہیں موت پڑتی ہے ان کو. ان کی ماؤں نے کوئی تعویذ کھا کے جنا ہوتا ہے انہیں کہ یہ ہر کام کر سکتا ہے دنیا کا, اسمبلی میں نہیں جائے گا. جس بھاری ترین اکثریت کی نمائندگی ہو رہی ہے ان کی تو ان سے نہ شکلیں ملتی ہیں, نہ حلیے ملتے ہیں, نہ حالات ملتے ہیں بھائی. تو میں نے نمائندگی اپنے جیسوں کی کرنی ہے نا. وہ نجد کے صحرا میں وہ مجنون نے پوچھا نا کسی سے کہ تم روز رات کو بیٹھے ہوتے ہو کیا کرتے ہو؟ انہوں نے کہا جی نجد کا گورنر ہم سوچ رہے ہیں کس کو بنانا ہے. انہوں نے کہا میری لیلا کو بنا دو. یہ ساری وہی کلاس ہے. حسن صاحب اس میں ان کا غریب آدمی سے, غربت سے کیا جا سکتا, اس سے اختلاف نہیں کیا جا سکتا. لیکن ایک مثال جو دی جاتی ہے, جیسے 2013 کے الیکشنز تھے, پیپلز پارٹی نے پرفارم نہیں کیا, پنجاب میں وائپ آؤٹ ہو گئے, خیبر پختونخوا میں وائپ آؤٹ ہو گئے. تو اس کو ایک مثال کے طور پہ کہا جاتا ہے کہ آہستہ آہستہ جب لوگوں میں شعور آئے گا وہ دیکھیں گے جو پرفارم نہیں کرتا اس کو ووٹ کے ذریعے باہر نکال دیا جائے گا. تو یہ ایک مثال دی جاتی ہے اور اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ دیکھیں ایوالو ہو رہے ہیں آہستہ. بالکل نہیں, بالکل ہی نہیں, بالکل ہی نہیں. یہ کوئی فیکٹر ہی نہیں ہے, یہ بیہودہ بات ہے. بے نظیر بھٹو
کی ڈیتھ کے بعد ایک سمپتی کا تھا، وہ لوگوں نے کنفیوژن، اس کے بعد انہوں نے کہا بھٹو تو ختم ہو گئے. اصل میں کہانی یہ تھی، اسی لیے لوگوں کے ساتھ سرے عام دن دہاڑے ایک فراڈ کیا گیا. کیا کہ آئندہ بلاول کو بلاول بھٹو زرداری کہا جائے گا. او بھائی، یہ مادری نہیں پدری معاشرہ ہے. یہ بیک وقت بلاول، بیک وقت بھٹو بھی ہوگا اور زرداری بھی ہوگا. یہ کون سی سائنس ہے؟ کس کو بیوقوف بنا رہے ہو؟ وجہ کیا ہے؟ یہ بھٹو کیوں گھسڑنا پڑا ہے ان کو؟ فیکٹ بے نظیر کے ہوتے ہوئے بھی تھرڈ کلاس پرفارمنس ہوتی تھی پیپلز پارٹی کی حکومتوں کی، لیکن بیکاز شی واز اے بھٹو، کہانی ٹھیک تھی. ایک گھٹیا پرفارمنس سے ایک لوگوں کو بات سمجھ آ گئی، یار بھٹو تو ہے ہی نہیں. وہ 5 سال انہوں نے برداشت کیا، پور ترین بدترین پرفارمنس. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو خاندان جو پنجاب میں، اللہ غریق رحمت کرے، جنرل ضیاء کو جو وہ تحفہ دے گیا ہے، یہ اتنے بڑے جگاڑیے ہیں. یہ گوال منڈی سے کہاں تک پہنچے ہیں، رام گلی اور فلانا اور تو برف خانے اور یہ اور وہ، ان کو کمپیٹ نہیں کر سکتے آپ. یہ سائنٹسٹ ہیں، یہ اس کام کے، یہ ماہرین فن ہیں، یہ اتھارٹی ہیں. ان کو زیرو ملن، یہ دے آر ڈیپلی انٹرنچڈ. حسن صاحب، اب یہ سڑکوں پہ نکلنے کا جو اعلان کیا ہے پاکستان عوامی تحریک، پاکستان تحریک انصاف نے، آپ کے خیال میں کیا حکومت پہ یہ دباؤ ڈال سکیں گے؟ اور جو احتساب کی بات کر رہے ہیں، انصاف کی بات کر رہے ہیں، وہ اس دباؤ سے ان کو حاصل ہو سکے گا؟ میں نے شاعری تو چھوڑی ہوئی ہے، لیکن جب کوئی بہت ہی واقعہ مجھے بہت ہرٹ کرتا ہے یا پرووک کرتا ہے تو میں اب بھی کبھی کبھی کچھ لکھ لیتا ہوں. تو میں نے منہاج القرآن، یہ جو ماڈل ٹاؤن سانحہ جو 14 عورتیں بندے جو شہید ہوئے تھے، تو میں نے اس پہ لکھا تھا، جی، انصاف کے سینے میں یہاں دل نہیں ملتا، مقتول تو موجود ہیں، قاتل نہیں ملتا. ٹھیک ہے، یہ صورتحال ہے. اب وہ 14 لاشیں کدھر جائیں گی آپ مجھے بتائیں. یہاں تو ایک آدھ سنبھالنی مشکل ہو جاتی ہے، اور ایسا ہوا ہے، ہماری تاریخ میں بھی ہوا ہے. اچھا، اب 2 پارٹیز ہیں، ایک پاناما کا میجر ایشو، ایک تحریک قصاص، انہوں نے پتہ نہیں کوئی اس طرح کا نام رکھا اس کا، یہ طاہر القادری والی جو ہے. تو دونوں باتیں ریئلٹیز ہیں. پہلی بات تو یہ ہے نا، ہم میرٹ دیکھتے ہیں نا چیزوں کا. ایسے تو نہیں میں منہ اٹھا کے شروع ہو جاؤں آپ کے خلاف، کیس میرا ہو کوئی نہ، ایسا تو نہیں. ہم دونوں کا دیکھ لیتے ہیں نا جی. ان کی 14 لاشیں ہیں، وہ تو ایک حقیقت ہے نا. اچھا، اس میں کوئی نہ کوئی تو قصوروار ہوگا نا. نہ ہوں گے حکمران براہ راست، ممکن ہے نہ ہو. میں یہ قطعاً میں یہ بات نہیں کر رہا، میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتا. میں کون ہوتا ہوں اتنا بڑا الزام لگا؟ لیکن 14 لاشیں ریئلٹی ہیں. وہ کسی نہ کسی نے مارے ہیں، کسی نہ کسی پہ کے کندھوں پہ، ہاتھوں پہ ان کا خون ہے. وہ کون ہے وہ بتاؤ تم، ورنہ یہ ملک ہے. سیدھی بات. اب تحریک انصاف جو ہے وہ پاناما، وہ پہ پاناما از اے ریئلٹی. کسی کا کوئی رولا نہیں ہے. بچوں کی اس وقت عمریں کیا تھی، کیا تھا، ساری تعداد، کسی کا بیان کسی دوسرے سے نہیں ملتا، پورے خاندان کا. وہ اب ریکارڈ پہ ہے، اس کو ریپیٹ کرنے کا فائدہ کوئی نہیں. سو پہلے تو ہم، اگر جب ہم میرٹ ڈٹرمن کرتے ہیں کہ دونوں وہ کیا نام، پی ٹی آئی اور وہ جو طاہر القادری صاحب کی عوامی تحریک، یہ دونوں جو نکل رہے ہیں، ان کا نکلنا میرٹ پہ بنتا ہے یا نہیں؟ بالکل بنتا ہے. پاناما ٹھیک ہے، پاکستان کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑا دھوکہ ہے، بہت بڑا فراڈ ہے. اس کا مطلب ہے یہ ملک ہی نہیں ہے. ریڈی بھی کارپوریشن والے اٹھا کے لے جائیں یا کوئی اور اس میں سے چیزیں اٹھا کے لے جائے تو بندہ بھاگ دوڑ کرتا ہے کہ یار کوئی سر پیر ہے. پرچون کی دکان لوٹتی ہے تو بندہ ری ایکٹ کرتا ہے. ایک ملک ہے جس کا اربوں روپیہ آپ یہ مفروضہ ہے نا، اس کو پروو کریں. صحیح. اس کے ساتھ کیا ہوا؟ تو پھر وہ لاشیں آؤٹ کم پہ اگر ہم آگے، ایک طرف بہت بڑا مالی سکینڈل 2014 میں بھی دیکھا تھا. اچھا، میں سڑکوں پہ یہ لوگ نکلے تھے. نہیں، ایک منٹ، میں میری نہیں گزارش میری سن لیں کہ پہلے تو ہم نے میرٹ ڈٹرمن کر لیا نا. میرٹ پہ تو دونوں کا نکلنا بنتا ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. پاناما از اے ریئلٹی، 14 لاشیں وہ بھی ایک ریئلٹی ہے. اب یہ طے ہو گیا کہ میرٹ تو بنتا ہے. اب
امتحان شروع ہوگا اس ملک کے لوگوں کے شعور کا، ان کے ضمیر کا، اور ان دونوں کی لیڈرشپ، ان دونوں پولیٹیکل پارٹیز کی لیڈرشپ کی وزڈم کا، ان کے ویژن کا، کہ ان کی اسٹریٹجی کیسی ہے، وہ لوگوں کو کتنا بہتر طور پہ سمجھ رہے ہیں، ان کو وہ کتنا موٹیویٹ، موبلائز اور انسپائر کر سکتے ہیں، کتنا ان کو قائل کر سکتے ہیں. یہ ڈپینڈ کرے گا ان کی پرفارمنس پہ. سو وہاں سے جواب آپ کو ملے گا. میں کوئی چڑیاں طوطے تو میرے پاس نہیں ہے کہ میں آپ کو بتاؤں گا ہو جائے گا یا نہیں ہوگا، مجھے نہیں پتا. اٹ ڈپینڈز اپون دی اسٹریٹجی. ٹھیک ہے سر، ایک آخری شعبے میں بات کرنا چاہ رہا ہوں. یہ ہر دوسرے دن ہم سنتے ہیں پاکستان کے کسی نہ کسی علاقے میں غیرت کے نام پہ جو ہے عورت کو قتل کر دیا جاتا ہے، اور زیادہ تر جو ہے یہ فیملی میں جو یہ کام کرتے ہیں. اس حوالے سے اب قانون سازی بھی ہوئی ہے پاکستان میں، جس کو بڑا اپریشیٹ کیا جا رہا ہے کہ اس حوالے سے آخرکار ایک قانون بنا ہے. آپ کے خیال میں اس قانون کے بننے سے کیا ہم اس غیرت کے نام پہ قتل میں کمی دیکھیں گے، یا یہ جو معاشرے کا بگاڑ ہے اس میں یہ ہوتا رہے گا قانون بننے کے باوجود؟ دیکھیں بات سنیں، آپ کو انگریزی کا ایک جملہ محاورہ ہی سمجھ لیں، ضرب المثل ہے. بہت خوبصورت ہے، بہت ہی خوبصورت ہے. سارے سوال کا جواب آپ کو مل جائے گا. وہ کہتا ہے ٹو مینی لاز آر پاسڈ دین بائی پاسڈ. یہاں تو قانون کی کوئی ہے اور قانون تھوڑے ہیں یہاں. ابھی ہم پناما کو رو رہے ہیں، لوٹ، ملکی وسائل کی لوٹ مار، اس کے بارے میں کوئی قانون نہیں ہے. قتل کتنا بڑا جرم ہے، 14 مر گئے ہیں نا قانون. یہ کہہ رہے تھے قانون شانون، یہ اس معاشرے کو بہت بڑے جھٹکے کی ضرورت ہے. اس پورے معاشرے کو، سیاستدان تو اس کا ایک حصہ ہے، میں اور آپ اس میں شامل ہیں. ہمیں رندہ پھرنا چاہیے بہت زبردست طریقے سے. اگر اس قوم کو قوم بنانا ہے، آپس میں جھوٹ بولے جا رہے ہیں ہم زندہ قوم ہیں. صحیح ہے، قانون سازی سے کچھ نہیں ہونا اگر اس پہ عمل درآمد نہیں ہوگا. حسن نثار صاحب، آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے، آپ کا بہت بہت شکریہ پروگرام جوائن کرنے کے لیے. ناظرین، پروگرام میں شامل کریں گے ایک بریک، اس کے بعد آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. کراچی میں بہت سارے مسائل ہیں، ان میں سے ایک بڑا مسئلہ ہے کراچی میں کچرے کا. روزانہ کی بنیاد پہ کراچی میں 12 سے 14 ہزار ٹن کچرا جمع ہوتا ہے، اور جو کیپیسٹی ہے سندھ حکومت کی کچرا اٹھانے کی وہ صرف 4,000 ٹن کی ہے. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پہ کتنا کچرا کراچی میں پڑا رہ جاتا ہے. اور اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ کراچی میں مختلف علاقوں میں کچرے کا ڈھیر بن چکا ہے. اور اس حوالے سے ہم نے دیکھا ہے کہ مختلف مہم بھی شروع کی گئی ہیں. سمبولکلی بہت سارے لوگ آتے ہیں، ایک دن جھاڑو لگاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ ہم کراچی کی صفائی کا آغاز کریں، لیکن وہ سمبولک ہوتا ہے صرف، اور دوسرے دن وہ نظر نہیں آتے. کچھ عرصے پہلے ایم کیو ایم نے تحریک کا آغاز کیا، کراچی کو صاف کرنے کا انہوں نے بیڑا اٹھایا، لیکن انہوں نے بھی اپنی تحریک کو جو ہے ختم کر دیا. چند روز پہلے ہی سابق وزیر اعلیٰ قائم علی شاہ صاحب نے کہا کہ میں 3 دن کا الٹیمیٹم دیتا ہوں اپنی حکومت کو کہ کراچی سے پورا یہ کچرا صاف کرے. 3 دن بعد ہم نے دیکھا کہ کراچی سے کیا ایک دو علاقوں سے بھی جو ہے وہ کچرا صاف نہیں کر سکی سندھ حکومت. اب ہم نے پچھلے 2-3 روز میں دیکھا ہے کہ کراچی کی اور پاکستان کی بلکہ ایک معروف شخصیت جنید جمشید صاحب جو ہے وہ سڑکوں پہ نکلے ہیں اور کراچی کا کچرا جو ہے مختلف علاقوں میں گلیوں میں وہ صاف کرتے ہوئے ہمیں نظر آئے. تو ذرا ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ یہ کیا مہم ہے، وہ بھی ایک سمپٹیوٹی ہے، یا انہوں نے بھی اب یہ ٹھان لیے کہ کراچی سے جو ہے کچرا صاف کر کے ہی دم لیں گے. جنید جمشید صاحب، بہت بہت شکریہ پروگرام میں آپ نے ہمیں جوائن کیا. جی بڑی مہربانی شہزاد، آپ نے مجھے موقع دیا، آپ نے مجھے بلایا اپنے پروگرام میں. بہت آپ خیریت سے ہیں، خوش ہیں؟ جی میں بالکل ٹھیک ہوں جنید صاحب. ہم نے آپ کو مختلف روپ میں دیکھا ہے، لیکن یہ تو پہلی دفعہ ہے کہ آپ سڑکوں پہ نکلے ہیں کراچی کی، جھاڑو پکڑ کے کراچی کی گلیوں سے، کراچی کے علاقوں سے کچرا صاف کر رہے ہیں. یہ کیا ہے، مطلب یہ کیوں آپ نے انیشیٹو لیا ہے اس قسم کا؟ شہزاد بھائی دیکھیے، میرا اپنا شہر ہے، میں پیدا ادھر ہوا، پلا بڑا ادھر ہوں، اور میں اب عمر کا اتنا حصہ گزار لیا ہے کہ میں نے اس شہر کے اندر جب میں پیچھے دیکھتا ہوں تو مجھے بڑی خوبصورت یادیں ہیں اس شہر کی. اور کراچی کیا شہر ہوا کرتا تھا، بلکہ مجھے ابھی تک یاد ہے کہ ہم باہر کے ملکوں سے جب کراچی شہر میں اترتے تھے تو ایک سکھ کا سانس لیتے تھے کہ یار میں واپس اپنے شہر میں آ گیا ہوں. اب میں اوور دا لاسٹ 10, 15, 20 ایئرز میں نے اپنے شہر کی حالت ابتر ہوتے دیکھی. اس کو دہشت گردی نے اس کو تباہ کیا، آپس کی دشمنیوں نے اس کو تباہ کیا، اور یہ کچرا تو ایک چھوٹی سی چیز ہے. اور یعنی کہ اب تو کچھ تھوڑی سی شرم بھی آتی ہے کچھ کسی دوست کو یہاں بلاتے ہوئے. اور پھر سیکنڈلی میرا ٹریول پنجاب میں بہت زیادہ ہے، تو مطلب میرا اسلام آباد جانا ہوتا ہے تو میں دیکھتا ہوں کہ یار کیا شہر ہے، ایک
तिनका कहीं पड़ा हुआ नज़र नहीं आता, खूबसूरत सा शहर है। मैं अभी कुछ अरसे पहले मुझे याद है मैं किसी सफ़र पे था, तो वहाँ मुझे एक अमेरिकन मिल गया, एक यूरोपियन इंसान मिल गया। उसने मुझे बोला कि मैं अभी लाहौर से होके आया हूँ, तो उसने लाहौर को वो वियना से कंपेयर कर रहा था, ऑस्ट्रियन सिटी जो कि यूरोप की एक इंतहाई खूबसूरत शहर है और जो कि यूरोप का एक बड़ा वो ये समझे कि आप कल्चरल सिटी है। तो वो कह रहा था कि मैं लाहौर गया हूँ तो मेरा दिल खुश हो गया, जिस पर कि मैं वहाँ की सूबाई हुकूमत को दिल की गहराई से मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने अपने सूबे को इतना अच्छा खूबसूरत बना दिया है। अब आप सिंध की तरफ आ जाएं, कराची में तो क्योंकि हम रहते हैं ये गंद देखते हैं। आप किसी शहर में जाएं, लाड़काना को देखें, वो बिल्कुल तबाह व बर्बाद गंद से भरा हुआ। मीरपुर ख़ास जाएं आप, वहाँ पर आपको गंद पड़ा हुआ दिखाई देगा। खैरपुर जाएं आप कहीं, तो मेरा मतलब है कि अच्छा, और ये पिछले 10-12 साल से ये तकलीफ़, ये गम मेरे दिल में था। अब ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जाफरिया डिज़ास्टर सेल वाले, JDC वाले, ये मेरे प्रोग्राम में, मेरे रमज़ान के प्रोग्राम में मेरे आते रहे। तो इन्होंने ये इनिशिएटिव लिया और इनके इस इनिशिएटिव पे मैंने इनको लब्बैक बोला। मैं तो नहीं समझ रहा था ये इतना बड़ा होगा, हम तो खामोशी से करना चाह रहे थे। फिर प्रेस वालों ने, फिर मीडिया ने मुझे सपोर्ट किया, जिसके लिए मैं दिल की गहराई से तमाम उन चैनल्स का जिन्होंने मेरा साथ दिया, जिसमें आप लोग हैं, जिसमें एक्सप्रेस वाले हैं, जिसमें ARY वाले। जी ठीक है। ये जुनैद साहब, हमने देखा, और जैसे मैंने अपने अभी इंट्रो में भी कहा कि हम देखते हैं कि सिंबॉलिकली 1-2 दिन लोग निकलते हैं बताने के लिए कि देखें हम कचरा साफ कर रहे हैं, और फिर इसके बाद वो कहते हैं कि ये मुहिम चलती रहेगी, लेकिन वो खत्म हो जाती है। तो आप भी एक सिंबॉलिकली हमें दिखाने आए कि कचरा साफ होना चाहिए, जो कि वो भी एक बड़ी एफर्ट है, या ये वाकई इस जो आप कह रहे हैं JDC ने ये इनिशिएटिव लिया है, उनका ये इरादा है कि कराची का वाकई हमने कचरा साफ करना है? शहजाद देखो, 11 दिन से तो कर रहे हैं, और 11 दिन में 250 डंपर की डर्ट, वो डंपर पूरा जो पूरा ट्रक होता है वो, ठीक है ना, कोई तुम ये समझो कि 24,000 रुपये जो है वो एक फेरा उसका किराया है, जो कि हमें कहीं से कोई दे देता है, कोई देता है। हम 250 तो ट्रक हम उठा चुके हैं, पिछले डंपर उठा चुके हैं हम पिछले 11 दिन के अंदर। और मेरे पास ये, बल्कि अगर ज़रा सा अगर आप मुझे मेरे साथ अगर आप रहें, तो मेरे पास एक यूं समझो कि एक पूरी डिटेल है उन इलाकों की, कि जिन इलाकों में हम जा चुके हैं और अभी आइंदा भी हमारा इरादा है वहाँ पर जाने का, जिस तरह मैं जल्दी से बिल्कुल बता देता हूँ कि जैसे मिसाल के तौर पर हम नुमाइश कर चुके हैं, जहांगीर रोड जा चुके हैं, काला बोर्ड जा चुके हैं, कुरंगी जा चुके हैं, नॉर्थ नाज़माबाद कर चुके हैं, कासमाबाद साफ़ कर चुके हैं, समनाबाद कर चुके हैं, FB एरिया के बहुत सारे इलाके हैं, फिर ये जौहर टाउन है, सोराब घोट है, कायदाबाद, ये इन इलाकों में हम जाकर काम कर चुके हैं और अभी मज़ीद 4-5 दिन करेंगे। देखो, अभी इस वक्त करने का जो पॉइंट है वो ये कि हुकूमत को थोड़ा सा झंझोड़ा जाए, उनको बताया जाए और अवाम को थोड़ा सा शऊर दिलाया जाए कि ये सिर्फ घर साफ रखना आपकी जिम्मेदारी नहीं है, बल्कि जो कौमें दुनिया में तरक्की करती हैं वहाँ के रहने वाले अपने घर के बाहर भी जो है वो सड़कों को साफ रखते हैं। आप UK चले जाइए, US चले जाइए, उनके घर हमारे घरों से छोटे हैं जी, उनके घर शहजाद हमारे घरों से छोटे हैं, उनके घर, हाँ, हमारे घरों से ज्यादा अच्छे नहीं। बड़ी अहम बात है कि हुकूमत ने जो है ये काम करना है, क्योंकि आप लोग जाहिर सी बात है परमानेंट तो ये काम कर नहीं सकते, इसके लिए बहुत पैसा चाहिए। अरबों रुपए का बजट सिंध हुकूमत जो है इसके लिए रखती है कि कराची की सफाई के लिए मुख्तस किया जाता है, तो वो उनके पास जो मशीनरी, उनके पास जो मैन पावर, परमानेंट हल तो वही है। तो हमारे प्रोग्राम के जरिए भी जरा झंझोड़े इस हुकूमत को कि हम तो कह के थक गए, लेकिन शायद आपकी एफर्ट रंग ले आए, जो आपको देखा है हमने सड़कों पे और दूसरे जो आपके साथी हैं सड़कों पे निकले, तो शायद इसके बाद कुछ उनको होश आए और इसके बाद वो काम शुरू करें। देखो शहजाद में एक छोटी सी बात मैं अर्ज करूंगा, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। अगर कराची वालों को इस बात का एहसास ना हुआ कि हमने अपनी सड़कों को साफ रखना है, यकीन करो सारी दुनिया की जो सफाई की तंजीमें हैं, अगर वो कराची आ जाएं, कराची को साफ नहीं कर सकती, कराची कभी साफ नहीं होगा। ये शऊर बहुत ज़रूरी है। देखो, आवाम के अंदर इस शऊर को लाना बहुत ज़रूरी है कि प्लास्टिक की थैलियाँ इस्तेमाल करना बंद कर दें बस,
क्योंकि प्लास्टिक की थैलियां जो हैं ये सिंथेटिक है, ये ज़मीन में जाके नहीं घुलता। कागज़ को इस्तेमाल करें, पूरी दुनिया में अब कागज़ इस्तेमाल होता है भाई। हमें कोई निराले हैं कि हमें अपने मुल्क से इतना अपने शहर से नफरत है हमें कि हमने वही प्लास्टिक की थैलियां इस्तेमाल करनी है। एक दफ़ा परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में ये प्लास्टिक की थैलियां बनना बंद हुई थी, इन्हीं से आग लगती है। आग भी जो लगती है वो इन्हीं से लगती है। तो भाई इनको इस्तेमाल करना बंद करो और फिर इनको बाहर फेंकना बंद करो। हुकूमत ने क्या करना है, हुकूमत ने हमको ड्रम्स मुहैया करने हैं, जैसे दुनिया भर में होता है कि कचरा लाके उन ड्रम्स के अंदर फेंका जाता है और गाड़ियां आती हैं और उनको ड्रम्स को उठाकर ले जाती हैं। जो एफर्ट आप लोगों की है और आप भी अब सड़कों पे निकले, तो कोई हुकूमत ने राब्ता किया है आपसे कि इस काम में हम भी आपका साथ देते हैं और कम से कम एक मॉरल सपोर्ट तो करें आपकी? अब मुझे याद है कुछ अरसे पहले एक लड़के ने जो है कराची में जो गटर के ढक्कन नहीं है वो लगाने का बेड़ा उठाया था, तो कुछ अरसे बाद जब वो सीएम हाउस के बाहर पहुंचा तो उसको तो बेचारे को गिरफ्तार कर लिया था। तो आपसे किसी किस्म का राब्ता हुआ है या नहीं हुआ है हुकूमत का? देखिए अभी तक नहीं हुआ, अभी हम 4 दिन और करेंगे, 15 दिन के बाद हम इंशाल्लाह हुकूमत को कांटेक्ट करेंगे, इनको बोलेंगे भाई देखो ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है, लेकिन आप पर हम कोई तनकीद नहीं कर रहे, हम आप पर कोई उंगली नहीं उठा रहे, हम आपको कोई बुरा भला नहीं कह रहे। हमारे कायम अली शाह साहब ने बोला था 3 दिन, हम मुराद अली शाह साहब से कहते हैं आप पूरा हफ्ता लें, हम आपके साथ हैं, हम आपकी मदद करेंगे। भाई हुकूमत भी तो हमारी ही है और हम हुकूमत के हैं, हम आपके साथ चलेंगे। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है कि मैं अपने रब का लाख लाख शुक्र करता हूं कि अगर मैं किसी चीज़ के पीछे पड़ूं तो फिर मैं उसके पीछे पड़ जाता हूं। अगर अल्लाह ने मुझे तौफीक दी और हम इस मामले को ज़्यादा आगे लेकर गए तो इंशाल्लाह आप एक बहुत खूबसूरत कराची नहीं, पूरा खूबसूरत सिंध और पूरा खूबसूरत पाकिस्तान देखेंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया जुनैद साहब। हम उम्मीद करते हैं कि एफर्ट है और जेडीसी की जो एफर्ट है वो रंग लेकर आए। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया। नाजरीन, प्रोग्राम आपने देखा, इसका फीडबैक आप हमें दे सकते हैं हमारे सोशल मीडिया पर। प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।